video by Yusuf. All digital solutions under one roof. मुस्तफा आमने सामने आए जब मुस्तफा आमने सामने लाए तशरीफ दुनिया में खैर बरा हक बातिल हुआ आमने सामने हक बातिल हुआ आमने सामने और चांद से खूब है रुखे मुस्तफा चांद से खूब है रुखे मुस्तफा उनको देखा तो ये आयशा ने कहा उनको देखा तो ये आयशा ने कहा फीकी फीकी सी लगते थे उसकी जिया फीकी फीकी सी लगते थे उसकी जिया चांद जब तक रखा आमने सामने चांद जब तक रखा आमने सामने लाए तशरीफ दुनिया में खैर बरा हक बातिल हुआ आमने सामने हक बातिल हुआ आमने सामने शेर देखिएगा बाप एक दिन बूझा ने नबी से कहा एक दिन बूझा ने नबी से कहा है ये मोहब्बत से कहिए जरा सुभान अल्लाह एक दिन बूझा ने नबी से कहा एक दिन बूझा ने नबी से कहा ये बता आज गए मेरी मुट्ठी में क्या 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 दस्ते बोझल में कंकरी ने किया दस्ते बोझल में कंकरी ने किया बस फिशागे खुदा आमने सामने बस फिशागे खुदा आमने सामने लाए तशरीफ दुनिया में खैर बरा हक बातिल हुआ आमने सामने हक बातिल हुआ आमने सामने मोहब्बत से कहिए जरा सुभान अल्लाह अब आप तवज्जो कीजिएगा एक मुआजिज़ा हुजूर का आप हज़रात के सामने रखने जा रहा हूं लिखते हैं शायर कुफर ने फिर उठाया ये फितना नया कुफर ने फिर उठाया ये फितना नया कुफर ने फिर उठाया ये फितना नया है नबी तो करे चांद टुकड़े जरा है नबी तो करे चांद टुकड़े जरा है नबी तो करे चांद टुकड़े जरा देखते देखते चांद शक हो गया देखते देखते चांद शक हो गया
جب نبی نے کہا آمنے سامنے، جب نبی نے کہا آمنے سامنے، لائے تشریف دنیا میں خیر برا، حق و باطل ہوا آمنے سامنے، حق و باطل ہوا آمنے سامنے، اور قتل کا جب ارادہ عمر نے کیا، اس کلام کا یہ حاصل کلام شعر میں سنانے جا رہا ہوں۔ شعر دیکھیے گا، میں نے شعر سنانا ہے، فیصلہ آپ نے خود کرنا ہے۔ دیکھیے گا آپ لکھتے ہیں شاعر، قتل کا جب ارادہ عمر نے کیا، قتل کا جب ارادہ عمر نے کیا، جذبہ شوق ارقم کے گھر لے گیا، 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 دیکھتے ہی جمال رخ مصطفیٰ، دیکھتے ہی جمال رخ مصطفیٰ، دل سے کلمہ پڑا آمنے سامنے، دل سے کلمہ پڑا آمنے سامنے، لائے تشریف دنیا میں خیر برا، لائے تشریف دنیا میں خیر برا، حق و باطل ہوا آمنے سامنے، حق و باطل ہوا آمنے سامنے، گم شدہ ایک سوئی کا ہے واقعہ، گم شدہ ایک سوئی کا ہے واقعہ، جانے کب تک اسے ڈھونڈتی عائشہ، جانے کب تک اسے ڈھونڈتی عائشہ، رات کی تیرگی میں اجالا لیے، رات کی تیرگی میں اجالا لیے، رات کی تیرگی میں اجالا لیے، آئے جب مصطفیٰ آمنے سامنے، آئے جب مصطفیٰ آمنے سامنے، لائے تشریف دنیا میں خیر برا، حق و باطل ہوا آمنے سامنے، کفر افشیم سے منہ چھپانے لگے، کفر افشیم سے منہ چھپانے لگے، آئے جب مصطفیٰ آمنے سامنے۔ Video by Yusuf. Your vision, your idea, our cinematic mastery. All digital solutions under one roof.